अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। ख़वातीन और हज़रात, जहां से आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आप तमाम देखने और सुनने वालों को बहुत बहुत ईद मुबारक। और पाकिस्तान में ईदें भी अब सियासी होने लग गई हैं और मौज़ूआत में जहां हम अपनी खुशियां सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, ये दिन अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करते हैं। और इन दिनों में जब छुट्टियों का मौका होता है तो फिर मुख्तलिफ मौज़ूआत पर भी गुफ्तगू होती है। यकीनन बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका सियासत से कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं होगा, लेकिन आज हम सियासत पर भी बात करेंगे। और वो मौज़ूआत जो अमूमन जो करंट अफेयर्स की फ़ास्ट पेस डेवलपमेंट्स हैं, पाकिस्तान में सियासी मारा मारी है, उसके दौरान गुफ्तगू करने का मौका कम मिलता है, उन पर बात होगी। और सियासत के ऊपर ख़ास तौर पर लाइटर नोट पर बात होगी। बड़ा डिस्टिंग्विश पैनल जो है वो आज मेरे साथ मौजूद है। मुझे 3 साहिबान जो हैं वो यहाँ पर ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू द शो। शैला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। फैसल चौधरी साहब, आप जानते हैं, लॉयर हैं और इमरान खान साहब की वकालत करते हुए नज़र आते हैं, हमारे साथ टॉक शोज़ में अमूमन मौजूद होते हैं, लेकिन आज इनसे जो है वो बड़े मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात होंगे। और बैरिस्टर साद रसूल साहब, उनके तज्ज़िये, तबसरे, कानूनी नुकात के ऊपर गुफ्तगू और मुआशी माशरती हर किस्म के मामलात पर जो है वो अक्सर हम तबसरे सुनते हैं। लेकिन आज गुफ्तगू जो है वो करेंगे मैं और साद रसूल साहब। हम तो ज़ाहिर है कि आसमान पर देखते हैं, हमें चांद नज़र आता है तो हम ईद मनाने का ऐलान कर देते हैं, हम कहते हैं कि हमने ईद मनानी है। लेकिन हमारे यहाँ सियासतदान जो हैं उनके अपनी पार्टियों में भी चांद होते हैं। फैसल चौधरी साहब पता नहीं कैसे ईद मना रहे हैं, जिनको ये चांद समझते हैं वो चांद अडियाला जेल में है। और शैला रज़ा साहिबा, उनकी पार्टी में 2 चांद हैं, उनमें से वो कौन से चांद को देख के ईद मनाने का फ़ैसला करेंगे, आसिफ अली ज़रदारी साहब को या बिलावल भुट्टो ज़रदारी को, ये भी बात करेंगे। पहले तो फैसल चौधरी साहब आप बताएं कि आप लोग ईद कर रहे हैं, खान साहब जो हैं वो जेल में हैं और आप लोग ईद मना रहे हैं? नहीं, हम तो चांद देखते हैं ना, हम तो चांद देख के दुनिया को बताते हैं कि चांद ठीक है। अच्छा तो हमारी ईद तो खान साहब से मिले बगैर नहीं होती ना। तो बस अनफॉर्चुनेट है कि खान साहब की दूसरी ईद भी अडाला में है। दुआ है और कोशिश है कि उनकी जो है वो जल्दी से बाहर आएँ, बनीगाला में बैठें, अपने घर में बैठें, पाकिस्तान की सियासत करें, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जैसा हमेशा उन्होंने अपना रोल अदा किया है वो रहें। अवाम की भी ख्वाहिश है कि वो ईद तो ज़ाहिर है जब भी होती है, जब इमरान खान बाहर आएंगे तो असल ईद तो तहरीक इंसाफ की तो उस दिन होगी। अच्छा, उस दिन होगी जिस दिन खान साहब जेल से बाहर आएंगे। और लगता नहीं है कि जो आपकी पार्टी इस वक्त जेल से बाहर लोग मौजूद हैं उनके ऊपर बड़े एतराज़ अभी आपने कहा बड़ा हटके शो करना है, आपने लाजमी लड़ाई करानी है। नहीं, अल्लाह ही है, लेकिन चले अल्लाह पे तो तकवा है। और लोगों की मेरे ख्याल में देखिए ख्वाहिश तो सबकी है, कोशिश तो सबकी है। इन एक्सपीरियंस हो सकता है, ऐसा लोगों का थोड़ी सी इनेबिलिटी हो सकती है, पॉलिटिकल लोग कम हैं, ज़्यादा लोग जो हैं वो एक शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। वकालत लाजमी नहीं है आपके अपने शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। हाँ, मतलब लाजमी नहीं है ना कि एक अच्छा वकील, अच्छा सियासतदान भी हो। ठीक है, हम जैसे सियासत घरों में पैदा हुए हैं तो हमें सियासत के लिए वैसे ही आती है। एतजाज़ हसन साहब का कॉम्बो कम होता है। पीपल्स पार्टी में हमेशा अच्छे वकील और अच्छे सियासतदान रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे वकील अच्छे हैं, सियासतदान शायद उस पाए के अभी नहीं है। फिर हमारी जो शाह महमूद कुरैशी साहब भी, यास्मीन राशिद भी, तर इजाज़ साहब भी, महमूद रशीद साहब, चीमा साहब, ये लोग भी हैं, ये अभी बिहाइंड द बार्स हैं। तो इनकी ईद भी तीसरी ईद अंदर है, तो इनके लिए भी दुआ गो हैं कि अल्लाह करे इन सब की मुश्किलात आसानियाँ कम हो। उन वर्करों के लिए दुआ गो हैं जो उनकी ईद जो है वो अभी बिहाइंड द बार्स गुजरेगी, उनके लिए जो है ख़ास तौर पे दुआ है। उनके वालिदैन के लिए कि अल्लाह उनकी मुश्किलें आसान करे। जो शहीद हुए उनकी मग़फ़िरत की दुआ है। सही। जो मिसिंग है अल्लाह ताला उनको घरों में वापस लाए। सही। शैला रज़ा साहिबा, पहले तो बहुत बहुत ईद मुबारक आपको भी। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जिस वक्त इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे, अब इन्होंने तज़किरा कर दिया तो हम बिल्कुल ही सियासत के ऊपर जंप कर गए। आप कोई और बात करना चाहती हैं ईद की निस्बत से ज़रूर कीजिएगा, लेकिन अब इन्होंने जो तज़किरा किया है बिलावल भुट्टो ज़रदारी की कैंपेन, हमें याद है जब वो सियासी स्पीचेस कर रहे थे तो वो एक बात बड़े तवातुर से कहते थे कि आप लोग मुझे वोट दें और जब हम आएंगे तो उसके बाद सियासी कैदी कोई नहीं होगा। तो या तो ये सियासी कैदी नहीं है या बिलावल अपना वादा भूल गए, क्योंकि वन वे और दी अदर हुकूमत में तो आप लोग हैं। अच्छा, पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मुझे इस प्रोग्राम में बुलाया। एक ईद मैंने भी बिहाइंड द बार गुजारी है 1990 में, 1990 में। आप शायद पैदा नहीं हुए होंगे। नहीं होश नहीं संभाला। नहीं, होश भी संभाला हुआ था। होश तो इन्होंने भी नहीं संभाला होगा, छोटे हैं ये भी।
تو میں اسٹوڈنٹ تھی اور میری جیل میں عید گزری تھی، اور اس سینس میں کہ آپ کو ویسے کیوں بھجوایا گیا تھا جیل میں؟ میں اسٹوڈنٹ لیڈر تھی، تو student leader چاند رات پہ میں ریلیز ہو گئی. ایک بات یہ ہوئی کہ اچھا چاند رات پہ میں ریلیز ہو گئی، تو ورنہ وہ میری عید ایک لحاظ سے کیونکہ بالکل امید نہیں چاند تھی. رات پہ کچھ لوگ آپ بھی ریلیز کروا سکتے تھے. تو میں تو یہی ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ یہ نہ ہو کہ کسی کی جیسے میڈم فریال صاحبہ سینئر سٹیزن ہیں، ان کو چاند رات پہ رات کو 12:30 بجے گھسیٹ کے جیل میں لے جایا گیا. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. دعا یہی ہے اللہ تعالیٰ سارے بے جرم جو لوگ ہیں وہ رہا ہوں. اور رہی بات چیئرمین کی، تو ہماری حکومت ہوتی ہے اگر، کیونکہ ہم حکومت کے سپورٹر ہیں، ہم فیڈرل کیبنٹ میں کہیں بھی نہیں ہیں، اور ہماری گورنمنٹ ہوتی تو جو سیاسی کوئی بھی نہ ہوتا اس میں قیدی. اگر آپ کو یاد ہو تو ہماری جب گورنمنٹ تھی تو صرف حامد علی کاظمی صاحب ہمارے ہی منسٹر جو تھے، ان کے خلاف اعظم سواتی صاحب گئے تھے، قرآن پہ حلف دیا تھا اور کہا تھا کہ میرے پاس سارے ثبوت ہیں. پھر 4 سال تک نہ اچھے اچھے ججز کو یاد آیا، جو بہت اچھے اچھے ججز ہوتے تھے، کہ ان کا مقدمہ سنا جائے. نہ اعظم سواتی صاحب کوئی ثبوت لے گئے. اچھے اچھے جو وکیل ہوتے تھے تو، اور اچھے اچھے جو ججز ہوتے تھے، انہیں یاد ہی نہیں آیا کہ ایک آدمی پڑا ہوا ہے جیل میں. تو پھر جو ہے پھر جب ہماری گورنمنٹ چلی گئی تو وہ ریلیز ہو گئے. اور اب دعا یہی ہے کہ جو بھی ہے اس کے ساتھ عدل تو ہو، انصاف تو ہو، لیکن عدل بھی ہو. ویسے ظاہر ہے کہ عید پہ جو ہے وہ ایک خصوصی چیز ہوتی ہے عیدی دینا، اور بندہ ایک عرصے تک عیدی لیتا رہتا ہے، پھر اس کا وقت آ جاتا ہے عیدی دینے کا، لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے وہ یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو جو سیاستدان ہیں، آپ کی حکومت ہے، آپ نے سندھ کے عوام کو کوئی عیدی دی اس مرتبہ؟ بالکل دی ہوئی ہے، بالکل دی ہوئی ہے. خاص طور پر کراچی میں کلک کا، سویپ کا، BRT ریڈ، BRT یلو، اس کے علاوہ بہت اچھے ہاسپٹلز، اس کے علاوہ اوور ہیڈ بریجز ہم نے دیے ہیں کراچی والوں کو. اور پورے سندھ میں بھی ہم نے بہت زیادہ کام کیا ہے. جو تھر میں کام ہوا ہے سندھ میں 2 پوائنٹ سمتھنگ ڈیتھ ریٹ ہے نیو بورن کا، پورے ملک میں 5.9. تو تھر میں ہمارا پاور پروجیکٹ ہے جو کسی صوبے کا 18ویں ترمیم کے بعد نہیں ہے، ہمارے اپنے پیسوں کا ہے. اس سے ہم فیصل آباد کو 660 میگا واٹ دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ مینگرووز جو ہیں وہ COP29 میں پاکستان 2 پروگرام لے کے گیا تھا جو دونوں سندھ کے تھے. ایک مینگرووز جو ہم نے لگائی ہیں اور ایک الیکٹرک بس. ہمارے یہاں خواتین کی بس چل رہی ہیں جس میں خواتین کا لیکن دیکھ لیں کمال کی بات یہ ہے کہ ابھی بھی جو سرویز آتے ہیں نا، اب میرے پاس بدقسمتی سے اس وقت شو میں مسلم لیگ نون کی نمائندگی نہیں ہے، لیکن وہ سرویز اب ون وے اور دی ادر یہ کہتے ہیں کہ نہ تو جناب PTI کی کوئی حکومت پرفارم کر رہی ہے، نہ پیپلز پارٹی کی، نون لیگ کی مریم نواز صاحبہ کی حکومت جو ہے اس نے جھنڈے گاڑے ہوئے ہیں. اب وہ ہے نہیں یہاں پہ، لیکن لاہور کراچی کے ڈسٹرکٹ ایسٹ سے بھی چھوٹا ہے. باقی اگر میں کہوں کہ میں نے چیئرمین کے حلقے میں کیمپین کی ہے NA 127 جو پہلے 133 تھا، مجھے بھی معلوم ہے کچا جیل کا علاقہ کیسا ہے، گرین ٹاؤن کی گلیاں کیسی ہیں، اور کینچی محلہ کیسا ہے. آپ کو پتہ بھی نہیں ہوں گے مجھے جو محلے ان کی پتلی پتلی گلیاں کیسی ہیں. مشہور زمانہ جو ہے وہ ایک کلپ وائرل ہوا تھا، اس پہ میں آتا ہوں. سعد رسول صاحب، ظاہر ہے کہ ایک وقت آپ نے گزارا، باہر بھی آپ عیدیں کرتے رہے، پاکستان میں بھی. اب ظاہر ہے کہ ہم اکثر جو ہے وہ بیٹھ کر سوچتے ہیں کہ یا تو ہم بڑے ہو گئے ہیں، اور وہ جو بچپن میں جب عمر کم تھی اس وقت زیادہ بندہ جو ہے وہ انجوائے کرتا تھا ان واقعات کو، لیکن پاکستان کا جو پولیٹیکل منظرنامہ ہے سم ہاؤ اس نے ہمارے تہواروں کو بھی تھوڑا کسی حد تک جو ہے وہ اوور شیڈو کر لیا ہے. ایک ڈیبیٹ ڈسکورس جو یوزلی ہوتا تھا، اب فیملیز بھی اکٹھی ہوتی ہیں تو بات زیادہ تر سیاست پہ ہو رہی ہوتی ہے. از دیٹ دا کیس؟ جہاں آپ کی نظر پڑتی ہے وہاں بھی یہی کیس ہے؟
شاہ صاحب، سب سے پہلے تو میں اس پروگرام کے توسط سے سب کو عید مبارک، جو سننے والے ہیں ان کو عید مبارک کہوں، اور گزارش کروں کہ اللہ کا شکر ہے میری کوئی عید جیل میں نہیں گزری، اور میں دعا کرتا ہوں کہ میری ساری کوئی عید بھی جیل میں نہ گزرے. میں اپنے گھر والوں کے ساتھ خیریت سے اس پاکستان میں دیگر لوگوں پھر کی آپ طرح آج عید گفتگو منانا میں چاہتا ہوں. محتاط رہیں، پیکا ایکٹ آ چکا ہے، بس اچھی انشاءاللہ، باتیں کریں، انشاءاللہ. کوئی ایسی بات نہ کریں جو کسی شخصیت کی، کسی کی طبیعت پہ گراں گزرے، تو پھر آپ اور ہم باہر بیٹھ کر باتیں کریں. انشاءاللہ، اور اللہ کرے کہ باقی پاکستان بھی اسی طرح ہوں. میں سب سے پہلے تو گزارش کروں کہ یہ اپنی ہم آج کے توسط سے تھوڑی سی باتیں تو لائٹ کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک بڑی بھاری عید ہے ہم سب کے اوپر. ابھی کوئٹہ کے، ابھی بلوچستان کے واقعات کو چند ہی دن گزرے ہیں. ان سے پیچھے اگر آپ چلے جائیں تو پاکستان کے اندر جس طرح کی شہادتیں ہوئی ہیں، اس کے بعد یہ پہلی عید ہے. تو ہم اس عید پہ خوشیاں اور دیگر چیزیں تو چلیں اپنی کلچرلی جو کریں گے سو کریں گے. میرا خیال ہے کہ ایک ایسا لمحہ ہے جس میں ہم سب کو تھوڑی سی اجتماعی استغفار اور کوئی اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ جو بھی عبادات اس مہینے میں کی گئیں، جتنے بھی ہم گنہگار ہیں، اس کے صدقے پاکستان کی کچھ سختی معاف ہو جائے، یہاں پہ رہنے والے لوگوں کے اندر کچھ امن کا وقت آئے. ہماری طرف سے زرداری صاحب ہمیشہ صدر رہیں، یا کوئی ہمیشہ چیف منسٹر رہے، یا عمران خان صاحب ہمیشہ پرائم منسٹر بن جائے. یہ باتیں تو ہماری چلتی رہیں گی، روز ہوتی ہیں، ہر شام کو لوگ اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن جو پاکستان کے اندر درد کی ایک داستان پچھلے کچھ دنوں میں سیکیورٹی سچویشن کے حوالے سے رہی ہے، ہمارے سیکیورٹی کے آفیشلز شہید ہوئے ہیں، ہمارے سویلینز شہید ہوئے ہیں. دعا اس عید پہ کم از کم میری یہی ہے کہ ان میں سے جو بھی حکومت میں آئے، یہ سیکنڈری بھی نہیں، یہ بالکل ایک ٹرشری ایشو ہے پاکستان کی کور کے لیے. اصل بات یہ ہے کہ ہماری جان و مال کا تحفظ ہو. اس میں سے جو بھی حکومت ہو، وہ کسی بھی نظام کے تحت چل رہی ہو، پاکستانیوں کے لیے کچھ تھوڑی سی امن کی کوئی نوید پیدا ہو، جو اس وقت کی حکومت کی نہ پالیسی سے نظر آ رہی ہے، نہ مذاق سے نظر آ رہی ہے. فیصل چودھری صاحب جو ہیں وہ اس تمام وقت کے دوران آپ کو دیکھ بھی رہے تھے. آپ دونوں ظاہر کے وکیل بھی ہیں، اور وکلاء جو ہیں وہ جب دلائل دیتے ہیں، لیکن ہر وکیل سنا ہے کہ اپنی جج کے سامنے جا کر ہار جاتا ہے. آپ کی گھر میں عید سب معاملات کیسے رہے؟ نہیں، میرے معاملات درست ہیں، میری ججوں سے میں بنا کے رکھتا ہوں گھر. اچھا، ججوں سے بنا کے رکھتے ہیں. آپ کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی اڈیالہ جیل میں، آپ جس طرح گریز کر کے آپ نے جج کے اوپر آ کے آپ نے اچانک بات تبدیل کر دی تھی نا، وہ بڑا دلچسپ ہے تھا. نا، وہ بال بچ گئے تھے. ہاں، لیکن یہ پولیٹیکل کنسنسس جو ہے، یہ بلکہ آپ دونوں سے یہ سوال ہے کہ کیا آخر ایسی وجہ ہے؟ اس کے لیے عیسیٰ، سب سے پہلے آپ کو آپ کا نظام میں درست کرنا پڑے گا. الیکشن میں مداخلت ہے، الیکشن میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت، صرف الیکشن، اور ہر جگہ پہ ٹھیک کہہ رہی ہیں شہلا آپا کہ صرف الیکشن نہیں. آپ جب تک آئینی دائرہ کار میں نہیں جائیں گے واپس، کنسنسس ہو گیا ایک جگہ پر. نہیں، یہ کنسنسس جو ہے یہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل جماعتیں یہ 4-5 چیزوں کے اوپر کنسنسس کریں، تو پولیٹیکل جماعتوں کو اختیار دیجیے. پولیٹیکل جماعتوں کا اختیار کا تو حال یہ ہے کہ جہاز سازی کا پروٹیکشن آرڈر جاری ہوا، عمل نہیں ہوا. جیل کے دروازے مذاکراتی کمیٹی کے لیے نہیں کھلوا سکی حکومتیں، صوبے میں بھی ہیں، وفاق میں. آپ الیکشنز کو صحیح کریں گے. الیکشنز میں جمہوریت میں لوگ غلط فیصلے کرتے کرتے ٹھیک فیصلے کرتے ہیں. یہ سینکڑوں سال کی ایک ایکسرسائز ہے. جمہوریت ٹائم لیتی ہے. جمہوریت کبھی بھی، جو میں کہتا ہوتا ہوں، ریجمنٹیشن آف ڈیموکریسی نہیں ہو سکتی. ڈیموکریسی مقصد ہی اس کا نظام ہی بھانت بھانت کی بولیوں کا ہے، اور سب کی انکلوژن کے ساتھ لے کے چلنے کا ہے. جب آپ اپنی پسند کو ایکسکلوڈ کرتے ہیں، اور یہ پارٹیز کے اندر بھی ہے، پارٹیز کے اندر بھی ریجمنٹیشنز ہیں. ریجمنٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت سخت ڈسپلن کرتے ہیں کہ جو لیڈر کہے صرف وہی بات درست ہے، جو لیڈر کی فیملی کہے صرف وہی بات درست ہے، لیڈر کے جو نک چڑھے ہیں، جو کچن کیبنٹ ہے، وہی کہے وہ بات درست. اگر آپ اس سے علیحدہ لائن لیں گے تو آپ پہ جو سیاسی زندگی ہے تنگ کر دی جائے گی، چاہے آپ جتنے مرضی سچے ہوں. اچھا، مجھے ایک بریک پہ جانا ہے. بریک سے واپس آئیں گے، گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک مرتبہ پھر تمام دیکھنے والوں کو بہت بہت عید مبارک. اور ہم اس وقت عید کے موقع پر سیاست کے معاملات پر بھی بات کر رہے ہیں. بیرسٹر صاحب، یہ بتائیے کہ ابھی پچھلے سیگمنٹ کے آخر میں بات جو ہے وہ
जमहूरियत और सियासी जमातों में जमहूरी रवैयों पर चल पड़ी। आपके ख्याल में जब आप स्टडी करते हैं, इन सियासी जमातों को देखते हैं, इनमें एक्चुअली वाकई जमहूरियत आपको नज़र आती है? और किस जमात में, अगर मैं आपसे पूछ ही लूँ, वैसे तो जर्नलिस्ट यूजुअली गुरेज करते हैं, लेकिन कौन सी जमात आपको नज़र आता है कि वो वाकई डेमोक्रेसी को एटलीस्ट अपने यहाँ इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करती है? देखिए, पार्टी के अंदर जमहूरियत तो इस वक्त एक इतना दूर लग रहा है गोल कि हमें अभी उससे बहुत पहले के गोल्स को अंडरस्टैंड करना चाहिए। डेमोक्रेटिक पार्टीज़, ख्वाह वो इंग्लिस्तान की 2 बड़ी पार्टीज़ हों जिनके अंदर डेमोक्रेसी है, वो किसी रिलेशनशिप के बगैर मुतल्लिका लोगों को, वो किसी मज़हब से हों, किसी नस्ल से हों, अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल की वजह से पार्टी लीडर्स बना देती है, प्राइम मिनिस्टर्स बना देती है। इसी तरह अमेरिका के अंदर भी आप पार्टी के साथ लड़के भी आप उस पार्टी के नॉमिनी बन सकते हैं, जैसे डोनाल्ड ट्रंप बने इस पिछले इलेक्शन के अंदर, हालांकि रिपब्लिकन इस्टेब्लिशमेंट भी उनके साथ नहीं थी कुछ अरसा तक कम अज़ कम। ये तो एक बहुत दूर की बात है। मेरे ख़्याल में हमें अगली ईद से पहले के लिए एक दुआ करनी चाहिए कि जब हम अगली ईद पे बैठे हों तो पार्टी के अंदर डेमोक्रेसी हो या ना हो, पार्टी के लोगों में, 1, 2, 3, 4 में नहीं, पार्टी के बेशतर लोगों में ये जुर्रत हो कि वो कम अज़ कम ये कह सकें कि हम अपनी पार्टी की लीडरशिप के फ़ैसले से डिसएग्री करते हैं, हम साथ चलेंगे क्योंकि हम पार्टी डिसिप्लिन में बाउंड हैं, लेकिन अगर हम खुद अपना शऊर इसमें इस्तेमाल करें तो हम डिसएग्री करते हैं, ये सही किया उसने, ये गलत किया, इसके मैं साथ हूँ, इसके मैं ख़िलाफ़ हूँ। अगर ये ब्लाइंड फॉलोइंग से ही सिर्फ हम थोड़ा सा डिविएट कर सकें, मैडम से, आई एम श्योर मैडम विल गिव एग्जांपल्स ऑफ इट, मैं 1-2 चीदा एग्जांपल्स तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, फैसल साहब भी दे देंगे, आप नून लीग को बिठाएं तो वो भी दे देंगे, लेकिन एक पॉलिटिकल कल्चर जिसमें पार्टी अपने लीडरशिप से डिसएग्री कर सकती हो, अगर हम सिर्फ यहाँ तक पहुँच जाएं तो मेरा ख्याल है बड़ी जमहूरी बहुत इसके अंदर लीप होगी। वैसे ये आप इस पे ऐड भी करना चाह रहे हैं पार्टी में जहाँ पे आप डिसएग्री करते हैं, सीसी की जब मीटिंग होती है, जो कुछ होता है वहाँ आप डिसएग्री भी करते हैं, वहाँ पे वोटिंग भी होती है। नहीं, लेकिन फ्रैंकली हमने ये जब 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी तो मैं हर दिन वहाँ पर मौजूद था पार्लियामेंट में, और पूरा दिन वहाँ पर गुजार कर उधर की कार्रवाई देखी। आई वाज स्विचिंग ओवर फ्रॉम वन चैनल टू दी अदर, तो मेरे पास आई हैड इनफ टाइम कि मेरा शो भी नहीं हो रहा रेगुलरली, तो मैं वहाँ पर बहुत टाइम गुजारा, और अक्रॉस द बोर्ड तमाम सियासी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस, ख़ास तौर पे वो जिन्होंने एट द एंड ऑफ द डे उस तरमीम के हक़ में वोट दिया, उन सब से पूछा, बार बार पूछा, इसमें है क्या? किसी को नहीं पता था, डिटेल्स नहीं मालूम थी, लेकिन उनको ये मालूम था कि हमने इसके हक में वोट देना है और हमने रहना है। ये जाहिर है कि एक ऐसा सवाल है, इट्स अ सॉवरेन राइट ऑफ द पार्लियामेंट। इसमें कुछ लोगों की अपना इंटरेस्ट भी होता है, रोजाना के बिल्स भी लोग नहीं पढ़ रहे होते हैं, हालांकि बिल को पब्लिक किया जाता है, ये तो चले मसरूफ इतने ज़्यादा होते हैं कि वो नहीं पढ़ सकते। देखें, थोड़ा बहुत सारी बातें में सारी पार्टीज़ की हो जाएंगी। मतलब आज जैसे मेरा क्वेश्चन का रिप्लाई था, तो असल में मुझे जिससे सवाल करना था वो एनेक्सर तो मेरी टेबल पे था, और जब मैंने उसको पढ़ा तो ज़ाहिर है मेरा एक सवाल आया। तो वो इस तरह बहुत कम लोग करते हैं कि सवाल या अपना खुद लिखें, खुद उसका सप्लीमेंट्री देखें, या पेपर या बिल जो है वो टेबल हो गया है तो उस टेबल हुए हुए बिल को जब वो उसको पास होना उस दिन वो पढ़ के आए। तो हमने सिंध असेंबली में बहुत कुछ सीखा, मतलब जर्नल डिस्कशन होती थी प्रिंसिपल्स पे बिल के, और उस पे बाकायदा अमेंडमेंट अगर कोई देता था तो हम लिख के मांगा करते थे। यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट है, यहाँ पे ये है कि आपकी अपनी पार्टी की एक लेजिस्लेटिव पार्टी वो होती है कमेटी, और वो बिल जो गवर्नमेंट लाती है वो उसको देती है, फिर वो उसे अप्रूव कर देते हैं और लोग ज़रा मुतमईन हो जाते हैं कि हमारी कमेटी ने अप्रूव कर दिया। तो ये थोड़ा चेंज होता है हर जगह, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो हर पार्टी की कमेटी होती है एक लेजिस्लेटिव, जो कि उसको कोई भी गवर्नमेंट का जो बिल है वो उनके पास जाता है, टेबल होगा और फिर उनके पास जाएगा, तो अब ये उनका काम होता है। तो इस तरह 26 अमेंडमेंट जो थी, जो पार्टी के बैरिस्टर्स हैं
وہ اس کو دیکھ رہے تھے. اور اب یہ اگر نہ مانے برا اور میں کہہ دوں کہ کامران مرتضیٰ سے پوچھ لیں تو پی ٹی آئی اگری تھی اور انہوں نے فلور آف دا ہاؤس یہ کہا کہ اگر یہ ہے امینڈمنٹ تو ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے. صرف وہ اڈیالہ گئے اور معاملہ برا ہو گیا. اچھا وہ تو میں ان سے پوچھ لیتا ہوں بٹ اور کامران مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں کہ میں اس سیم ڈے بھی میرا کام ہی یہی تھا کہ اپنے آفس سے ان کے آفس اپنے آفس سے. تو یہ ایک سلسلہ ہے جس میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ جو ایک کمیٹی جب اپروو کر دیتی ہے تو تھوڑا ممبر ریلیکس ہو جاتا ہے کہ اوکے ہماری کمیٹی. ویسے گزشتہ عید سے اس عید کے دوران ایک موقع ایسا بھی آیا, یہ تو اب ظاہر ہے کہ میں ان سے پوچھ لیتا ہوں 26ویں آئینی ترمیم کا بھی, لیکن جب ججز کی تعداد بڑھانی تھی تو پیپلز پارٹی نے جس بات پہ اگری کیا تھا, جو ہمیں معلوم تھا, جو آپ کے لوگوں نے بتایا تھا کہ 25 تعداد کی جا رہی ہے سپریم کورٹ کے ججز کی, اور آپ کے لوگوں کو بھی 33 کا تب پتہ چلا جب ڈرافٹ پڑھا گیا, لیکن آپ کے لوگوں نے ووٹ دیا اس کے فیور. اتنا زیادہ میں نہیں اس پہ کمنٹ کر سکتی کیونکہ مجبوری ہے. نہیں مجبوری نہیں ہے, مجھے اتنی نالج نہیں ہے اس وقت کہ کیا تھا کیا نہیں, مطلب پرانی اس وقت تک طے یہی ہوا تھا کہ 25 ہوگی تعداد, لیکن اچانک سے ایک پارٹی کو پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں 25 نہیں 33 جج کرنے ہیں, وہ اپنی پارٹی کی لیڈرشپ سے پالیسی نہیں لیتی اور یہ ووٹ دے بتا تھا دیتی. کہ اب یہ فیڈرل ہائی کورٹ ہوگی اور فیڈرل ہائی کورٹ کا مطلب ہے کہ تمام صوبوں سے اس میں ریپرزنٹیشن ہوگی. اب تعداد پہ میں کوئی کمنٹ نہیں کر سکتی. فیصل چودھری صاحب, آپ کی پارٹی نے 26ویں آئینی ترمیم, یعنی یہ کیا بات ہے کہ آپ کی پارٹی, وہ کہہ رہے ہیں بیک اینڈ پہ بیٹھ کر ہر چیز پہ اعتراض ان کا ختم ہو گیا تھا, کچھ چیزوں کا تو میں بھی گواہ ہوں. کامران مرتضیٰ صاحب سینٹ کے فلور پہ, اب آئی کین ٹیل یو, میں گیلری میں پریس گیلری میں بیٹھا ہوں, کامران مرتضیٰ صاحب ڈرافٹ دیکھتے ہیں, جاتے ہیں عمر ایوب صاحب کے چیمبر میں, وہاں پر بیرسٹر گوہر اور آپ کی پارٹی کے دیگر لوگ بیٹھے ہیں, وہ وہاں پر بیٹھ کے کچھ کٹنگ ہوتی ہے ڈرافٹ میں, وہ واپس آتے ہیں, پھر وہ کان میں کچھ گفتگو کرتے ہیں جو اعظم نذیر تارڑ ہیں ان کی, پھر اس میں امینڈمنٹ ہو جاتی ہے وہیں پر فلور پہ کچھ نہ کچھ. تو آپ لوگ حصے دار تو تھے اس 26ویں آئینی ترمیم کے جس پہ آپ سب غصہ ہوتے ہیں. نہیں غصہ ہونے والی بات نہیں, بالکل تھے. اور یہ لوگ اس میں انہوں نے اب کیا, ووٹ نہیں دیے, اور ووٹ پہ بھی مولانا فضل الرحمان صاحب نے مجھے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ میں نے ان کو منع کیا کہ آپ ووٹ نہ دیں کیونکہ ووٹ پورے ہو چکے ہیں, اور مولانا صاحب نے ووٹ وہاں پہ دیا. اور 26ویں آئینی ترمیم میں وہ ان کا جو استدلال تھا وہ آئینی عدالت کا تھا, آئینی بینچ ادھر سے آئیڈیا, آئینی بینچ پی ٹی آئی کی ریکمنڈیشن, اور آئینی بینچ میں پھر وہ میں نے شروع میں آپ لوگوں سے کہا نا کہ سینیورٹی کا پرنسپل کمپرومائز ہو گیا, وہ شاید اوور لک ہو گیا. لیکن آپ لوگوں کو بروٹ میجورٹی کا بھی تو بتایا گیا تھا نا. 4 ان کی امینڈمنٹ تھی جس میں سے 2 بتایا گیا تھا. بروٹ میجورٹی کا صرف ہمیں بتا کے سنا کے بتایا تو سب کو کیا تھا کہ نہ منو تسی, تو ہاتھوں ہاتھ گنڈیریاں تو تیریاں تو میریاں, یہ لیجسلیشن ہوتی ہے آج کل. اور میری جو, کیونکہ شیلا آپا کے ساتھ تو میرا بڑا ایک احترام کا رشتہ ہے, اب ایکسیپشن کریٹ کرنی پڑے گی ان کو چھوڑ کے, جو ان کی پیپلز پارٹی کی جو اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم بنی ہوئی ہے آج کل, یہ ٹیم نون ہے, بی ٹیم یہ ہے. تو بات یہ ہے کہ سارے مل کے کھیل رہے ہیں. عدلیہ کے خلاف انہوں نے تو وہ ان کے جو میمو گیٹ پہ گئے تھے گبلو سے بن کے وکیل میاں محمد آشف صاحب, اور زبان بھی زرداری صاحب کی انہوں نے کاٹی, بی بی کو بھی انہوں نے ذلیل کیا ساری عمر. لیکن نہیں, اب وہ آپ مساق خدا کے لیے یہ ڈیموکریسی کو مساق جمہوریت کو ڈیموکریسی کے بعد ہوا تھا, خدا کے لیے آپ ہسا رہے ہوں کہ اپنا, اس کے بعد 18ویں ترمیم آئی. دیکھیے سیاست سے میرے 2 سوال تو سن لیں, آواز بڑی نہ کریں, میری بہت بڑی آواز ہے. اچھا 2 سوال تو سن لیں. آپ نے مساق جمہوریت کیا 2009 میں گورنر راج لگایا سلمان تاثیر صاحب نے, اس کے بعد آپ نے زرداری صاحب افتخار چودھری کو بحال نہیں کرنا چاہتے تھے, ٹھیک ہے. ویسے آج آپ خود بتائیں وہ فیصلہ درست تھا کہ نہیں تھا, درست تھا, یہ بتائیں. ہم تو اس وقت بھی مخالف تھے اس کے, ہم تو افتخار چودھری کے اس وقت بھی مخالف تھے, ان کو لانے والوں کو سیاسی وہ تھے مقاصد سیاست. اور اس کے بعد جو پیپلز پارٹی نے بھگتا, یہ دیکھیں نا, اب اگر یہ بات تو تاریخی طور پہ ذاتی ہوگی, یہ نہیں کر سکتے, ان میں نہیں ہے جو اخلاقی ضرورت, میں تو کروں گا. بڑی ذاتی کی افتخار چودھری نے پیپلز پارٹی کے ساتھ تباہی اتار دی, جو جوڈیشری کی تباہی اتاری اس شخص نے, آئین کی تباہی اتاری اس نے, عدلیہ کی تباہی اتاری.
109 कॉम्पिटेंट जज हमारा निकाल के बाहर फेंक दिया, और उसके बजाय हमेशा आपने वो जज भर्ती तो की ठीक है। कर रही थी ना पीपल्स पार्टी। देखिए फिर तो हम ठीक एक तब भी बात मजबूरी कह थी ना, रहे हैं, हम मजबूरी एक आज बात- भी मैं है। एक बात कहना चाह रही हूँ, पाकिस्तान की जो सियासत मैंने आपकी है, साइड ली है, पर आपने मेरी टांग नहीं खींचनी। मुझे मालूम है आप गिर जाएंगे उससे। तो मैं ये कहना चाहती हूँ, पाकिस्तान की जो सियासत है कितनी वो इंडिपेंडेंट है, कितनी नहीं है, ये वैसे किसके कब्जे में है, ये भी तो बताएं ना। अच्छा, जिन्होंने ठीक 2018 की हुकूमत बनाई थी। जिन्होंने 2024 का इलेक्शन जिता के नहीं दिया नहीं आपको। नहीं, बस अब पहले आप 18 पे आ जाए। ठीक है, तो 24 बाद में लेकिन वो आता तो है। सारे चले गए। मैं ये एक बात कहना चाहती हूँ, देखिए बात यह है कि अगर किसी लम्हे कोई शख्स या कोई पॉलिटिकल पार्टी अपनी गलती मान ले, तो क्या हमें एक मुल्क में लड़ाई ही की सिचुएशन रखनी है? रास्ता निकालना है, डायलॉग का रास्ता निकालना है। आज भी डायलॉग की बात हो रही है कि इंगेज करें मुख्तलिफ लोगों को। तो अगर हमने एक COD किया और उसके बाद फिर भी उसकी खिलाफ वर्जी हुई, तो क्या करें? मैं ना मानू करके अलग बैठ जाएं? इस मुल्क को चलाना क्या है। करना चाहिए? मुझे एक ब्रेक पे जाना डायलॉग है। ही की तरफ बैरिस्टर जाना है, साहब, कंसेंसस ही की तरफ जाना है, इन्हीं में ही से कुछ निकालना। नया तजर्बा करके देख लिया, थर्ड ऑप्शन कुछ ना हुआ। थर्ड ऑप्शन से कुछ नहीं हुआ। क्या आप भी इस बात से इन एग्रीमेंट हैं? बैरिस्टर साद रसूल साहब, मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में हम अपने पार्टिसिपेंट्स को कुछ तस्वीरें दिखाने लगे हैं। और रूल ये है कि जिस शख्स को जो तस्वीर असाइन होगी वो उसके ऊपर तबसरा करेगा। ज़िम्नन दूसरा शख्स अगर चाहे तो उसके ऊपर तबसरा कर सकता है, लेकिन असूली तौर पर जिस शख्स को तस्वीर दिखाई जा रही है उसने उस पर तबसरा करना है। तो हमारी टीम ने कोई तस्वीरें जो हैं वो तैयार की इसमें हैं। तबसरे का क्या मतलब है? तबसरे का यानी अगर आप ज़िम्नन को उसमें बात ऐड करना यानी चाहते कि हैं, आप आप उस एक आध शख्सियत से लफ्ज़ ही इतना बोलेंगे मुतासिर ना? हो गए, अच्छा। आप इतना मुतासिर हो गए कि आप कहते हैं कि मैं अपना जुमला नहीं रोक पा रहा, तो आपको वो जुमला कह चुकने की इजाज़त है। बिल्कुल इजाज़त है। पहली तस्वीर जी फैसल चौधरी साहब को दिखाएं। किसकी तस्वीर दिखा रहे हैं जी? फैसल चौधरी साहब, डिस्प्ले पे आपकी तस्वीर इस वक्त आ गई है जी। फैसल चौधरी साहब, खोचल बाबा। अच्छा ज़िमनी तबसरा। खोचल कहते हैं होशियार को हमारे मतलब कि तो ऑटो को। शैला रजा साहिबा, अच्छी बात है, होशियार है तो होशियार। बैरिस्टर साहब, जरदारी साहब की तस्वीर पे तो बस अल्लाह ताला को माफ़ी मांगनी चाहिए और अच्छे बुरे वक्त को याद रखना चाहिए। आप दुनिया में जितना भी आगे दुनियावी चीज़ों पे निकल जाएं, एक इंसान की बसात है, उससे बढ़ तो नहीं सकता। सही। इनको कहा जाता है मफाहमत का बादशाह भी कहा जाता है। अगली तस्वीर दिखाएं जी। अल्हम्दुलिल्लाह के मफाहमत के ही हैं। जी अगली तस्वीर। फैसल चौधरी साहब, आपके हिस्से में अगली तस्वीर भी ये कुन्ना बाबा आप मिसना। आपको पता है कि इनको इजाफी जिम्मेदारी मिल गई है। लाहौर अच्छा, का असल जो में तारीखी ये वर्सा है, नून लीग की जो असल में ये अच्छा है अगर उसको रिवाइव करें। मैं तो खुश हूँ कि मेरिट पे अगर कोई ये इतने के जो गए कौंसलर, मेयर लाहौर, ये वो बाकी चीज़ें तो बस ऐसे ही अल्लाह की अता है। सही। शैला रज़ा साहब, इन्होंने चौथी मरतबा प्राइम मिनिस्टर बनना था, तो अब ये जब सारी गेम चल रही थी, जब हुकूमत की जब बातें चल रही थी हुकूमत साजी की, तो आप लोगों का जो इंतखाब है वो उनकी तरफ क्यों नहीं बढ़ा? क्यों आपने पता कहा? नहीं, जिस दिन पूरा पेज अखबार का इनके आया था तो मैंने कहा था ये अखबार के ही वज़ीर आज़म होंगे। अखबार के वज़ीर आज़म बन गए। ये वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे, मुझे बस मेरी हिस्स कहती थी। अच्छा, आपको पहले अंदाज़ा हो गया था कि मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे। लाहौर में मैंने कहा था ये अखबार के वज़ीर आज़म। लेकिन बैरिस्टर साहब, लाहौर की अहम जिम्मेदारी तो मिल गई, तारीखी वर्षे को बस ये हम दुआ गो हैं कि मज़ीद भी मिलें। पीका का वक्त है, तो मैं तो सिर्फ दिलों का वज़ीर आज़म कह सकता हूँ। जी शैला रज़ा साहिबा, अब आपके सामने जो तस्वीर है, खूबसूरत खातून। खूबसूरत खातून, और वैसे मुस्तकबिल में आप इनकी सियासत के प्रॉस्पेक्ट्स कैसे देख रहे हैं? आपका सियासी तज्ज़िया क्या कहता है? मैं समझती हूँ कि इनिशिएटिव अगर इनके कामयाब हो जाते हैं तो बड़ी बात है। बड़ी बात। बैरिस्टर साहब, मरीम नवाज साहब, देखें, मैंने जैसे कहा कि कुछ पीका का वक्त भी चल रहा है। मेरे ख्याल में मैडम कोशिश कर रही हैं, लेकिन पाकिस्तान को थोड़ा मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं। जिन चीज़ों पे आप अपनी प्रोजेक्शन कर रहे हैं, पाकिस्तान के वो मसाइल नहीं हैं।
پاکستان کو تھوڑا انڈرسٹینڈ کریں گے تو اس سیاست میں تھوڑی ہیوملٹی آئے گی. ہیوملٹی آئے گی تو شاید کچھ لوگ بھی ساتھ چل پڑیں. مریم نواز صاحب. سیاست سے نابلد پاپا کی پری اور کوئی کوالٹی نہیں ہے. وہ تو بڑا ایفرٹ کر رہی ہیں, 60 صفحے کا اشتہار دیکھا آپ نے. یہ ایفرٹ تو نہیں ہوتی, یہ تو خود نمائی ہوتی ہے, اور یہی بات کر رہا ہوں کہ سیاست سے نابلد میں پاپا کی پری ہیں, دیٹس آل. اس کے علاوہ کوئی کوالٹی ہے نہیں. پروڈیوسر صاحب اگلی تصویر چلائیں بیرسٹر سعد رسول صاحب کے لیے. بلاول بھٹو زردار. جی بیرسٹر صاحب نیکسٹ پکچر. دیکھیے میں نے ایک دفعہ ایک زرداری صاحب کا انٹرویو مجھے یاد پڑتا ہے سنا تھا, میڈم کریکشن کریں گی, جس میں انہوں نے کہا اپنے بیٹے کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہ مجھے پتا تھا جس دن یہ پیدا ہوئے کہ یہ کسی نہ کسی دن وزیر اعظم بنیں گے. ماشاء اللہ اچھی بات ہے کہ پتا تھا. تو اس کے بعد پھر آپ کو ٹریننگ بھی ویسی ہی کرنی چاہیے تھی. میرا خیال ہے کہ شاید جو پاکستان کی پالیٹی کے اندر ایک اسٹیٹسمن کی پرسنالٹی ہوتی ہے جس کو آپ 26-27 سال سے گروم کر رہے ہیں, شاید زیادہ سے پتہ نہیں 30 سال سے کریں, آئی ڈونٹ نو کیا ایج ہے ان کی, میرا نہیں خیال کہ اس اسٹینڈرڈ کو فلفل کرتے. صحیح. فیصل چودھری صاحب آپ کا تبصرہ میں اس پہ آخر میں دوں گا. بلاول صاحب کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نام بڑے درشن چھوٹے, پاکستان کی امید تھے, مایوس کیا, مایوس کر دیا. کامیاب ترین وزیر خارجہ. انہوں نے ابھی تک اپنی وہ اننگ نہیں کھیلی جس کے وہ غالباً امیدوار. اننگز اگر نہیں کھیلی تو یہی تو ناکامی ہے. یا تو ابا جی کھیلیں یا یہ کھیلیں. ابا جی کے پروں سے نکلیں گے تو کچھ بنیں گے. اب یہ ہے نا, دونوں بھول گئے ہیں کیسے الیکشن ہوتے ہیں. کامیاب ترین وزیر خارجہ اور انشاءاللہ کامیاب وزیر اعظم. وزیر اعظم, کیونکہ یہ بھی دونوں بھول گئے کیسے الیکشن آپ نے ویسے وزیر اعظم بننا ہے. آپ نے پاکستان کا کے بیٹا عوام ویسے کو وزیر بتایا. اعظم آپشن میں نہیں آئے گا کبھی, آپشن میں نہیں آئے گا. پنجاب میں ان کے حلقے کا الیکشن کیسا ہوا وہ ہم آپ کی زبانی سن چکے, کہ اس کا رزلٹ کیسے آیا وہ بھی میں بھی سن چکی تیسرے ہوں, نمبر لیکن پہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ بلاول صاحب اپنے جس دن ان دونوں کے مطابق الیکشن ہوا نا, اس دن میں اس میں زیادہ اس دن یہ وزیر اعظم انویسٹڈ نہیں ہوں. آپ ویسے فیصل صاحب سے بات کریں اس پہ. میں 8 فروری 2024 کا جو الیکشن تھا اس میں جو بلاول کا حلقہ تھا اس میں بلاول کس نمبر پہ تھے؟ عطا تارٹ سے آگے تھے. وہ 5ویں نمبر پہ تھا یا 4تھے نمبر پہ؟ یہ آپ کو پتا ہوگا ویسے میں تو کینڈیڈیٹ پتا کتنے تھے. پی ٹی آئی کی جیتی تھی ادھر. صحیح. اگلی تصویر جی فیصل چودھری صاحب کے لیے. کینڈیڈیٹ کا PTI. فیصل چودھری صاحب گھبرانا نہیں ہے آپ نے اس تصویر کو دیکھ کے, کیونکہ یہ وہ تصویر ہے جس کا نعرہ, جس کا چرچا آپ کے جلسوں میں بہت ہوتا تھا. 3 اسٹوجز میں سے ایک یہ تھے. دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب ایک مدبر سیاستدان ہیں اور زیرک آدمی ہیں, معاملات کو سمجھتے ہیں, معاملہ فہم ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں آج کی تاریخ میں ان جیسا سیاستدان نہیں ہے. صحیح. جی شیلا رضا میں صاحبہ. تو یہی کہوں گی جو میرے لیڈر نے کہا کہ زرداری صاحب کے علاوہ بھی اگر کسی کو سیاست آتی ہے تو مولانا کو آتی ہے. مولانا کو آتی ہے, اور مولانا نے یہ کہا کہ 2 اسمبلیاں بکی ہیں اور ایوان صدر بھی بکا ہے. ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ 2018 میں اگر ہمارے لیڈر کی صرف 1 سیٹ کا رزلٹ 6 دن کے بعد آتا ہے تو پھر جو 23-24 کا الیکشن ہے اس کو بھی آپ اسی کی کنٹینیوٹی سمجھ لیں. ہاں سندھ کی بات کر لیں, مجھے بتائیں اگر ہماری کسی سیٹوں پہ آپ کو اعتراض. جی بیرسٹر صاحب مولانا فضل الرحمان. دیکھیے میں اپنے دونوں سینئر سے نہیں ڈس ایگری کرتا کہ بڑے اچھے سیاستدان ہوں گے. میں صرف اتنی لیکن گزارش کروں کہ پچھلے 20-25 سال کے اندر پاکستان کی عوام, خاص طور پہ ہمارا یوتھ, ہماری جو دینی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے ڈسلوژن ہوا ہے, ان سے دور ہوا ہے. ان کو ان پہ اعتبار نہیں ہے کہ یہ کوئی مناسب سیاست کریں گے, جتنی بھی دینی پولیٹیکل پارٹیز ہیں. اور اگر آپ نے اس کو ایک چہرہ دینا ہو, خواہ وہ MMA ہو یا اس کے بعد سب سے پاپولر ریلیجس پولیٹیکل لیڈر ہوں, تو وہ مولانا صاحب ہیں. تو سب کو ان کو سوچنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ ان کی سیاست کی وجہ سے جو پاکستان کی یوتھ ہے وہ ان سے دور ہوئی ہے, وہ ان کے قریب نہیں ہوئی. اگلی تصویر پولیٹکس سے ہی دور ہے. یہ بات درست نہیں ہے میڈم. ایکچولی آج یوتھ پاکستان کی پالیٹکس میں سب سے زیادہ انوالوڈ ہے. نہیں, میں اس لیے سمجھتی ہوں کہ ووٹ ڈال دینا پولیٹکس نہیں ہوتی. اور جہاں تک مولانا کی بات ہے, کم از کم ہم ان کو اس ٹائپ کا پولیٹیشین نہیں کہہ سکتے جو لوگوں سے بات نہ کر سکے اور
लोगों को नफरत की राह पे लगाए। सही। अगली तस्वीर जनाब शैला रज़ा साहिबा के लिए। शैला रज़ा साहिबा ये बड़ी जानी मानी शख्सियत हैं, वज़ीर दाखिला हैं, वज़ीर आला पंजाब भी रहे। इनके बारे में आपका क्या तबसरा है? मुतअम्मिल मजाज आदमी है और डेयरिंग डेयरिंग है, और जो ये काम कर रहे हैं वहीं पर इनको बेस्ट सूट करता है कि क्रिकेट के मामलात भी संभालें और दाखिला भी। अब ये तो वक्त ही बता रहा है, मैं क्या कह सकती हूँ। बैरिस्टर साहब, मोहसिन नकवी साहब, टेक्निकली पाकिस्तान का आइन क्या ये इजाज़त देता था कि मोहसिन नकवी साहब जो निगरान वज़ीर आला थे, वो अपकमिंग सिस्टम जो उनकी निगरानी में बना है, इलेक्शन हुआ है, उन्हीं से वो ख़ुद सेनेटर इलेक्ट भी हो जाएं और वज़ीर दाखिला भी बन जाएं? आइन कहता है। मैं आपको गुजारिश करूं कि मेरी नाकिस फहम में आइन इसकी इजाज़त नहीं देता, जमहूरियत नहीं देती, बट ईद भी है, वो अपने साथ सैयद भी लगाते हैं, नकवी भी लिखते हैं, तो हमारे पे इस बात का बहुत बहार है। तो मेरा इतना सा कमेंट है इन पे कि रब जाने तो हुसैन जाने। सही। जनाब फैसल चौधरी नाकाम साहब, ठेकेदार। मोहसिन नकवी। नाकाम ठेकेदार। 2 प्रोजेक्ट किए हैं, स्पीडी गंजाल्वेज में से एक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ है, दूसरा ये है। और मैं अगली तस्वीर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चलवाने लगा था, आपने पहले ही तबसरा उन पर कर दिया। ये देखें, बात यह है कि दोनों ने अंडरपास बनाए पाकिस्तान, इधर दोनों की इंजीनियरिंग की फॉल्ट है और दोनों का जो लेकिन वक्त से पहले बन गए ना, तारीखी तौर पर वो जल्दी बने। नहीं वो कड़ा है ना, यहाँ पे ठेकेदार लगे हैं ना, फिर साथ से हमारे वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर दाखिला क्यों लगे हुए? यहाँ के बनाए हो तो ठेकेदार लगे, और वहाँ पे जो इन्होंने वहाँ पे सड़कें जो बनाई हैं जो हफ्ते में 5 दफ़ा बैठ जाती हैं, उनका ज़िम्मेदार कौन है? शैला रज़ा साहिबा, शहबाज शरीफ। बस मैं ये चाहती हूँ ये क़िता दूसरा याद कर लें, वही एक शबाना रोज़ को तब्दील कर लें। शहबाज जो है शहबाज शरीफ, वो मेरी मिट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दें, वो अलग क़िता छोड़ दें, आप कोई और से याद। कोई और शेर इनको असाइन किया जाना चाहिए। वैसे आपको याद है कि इन्होंने कहा था जब पीडीएम की पहली हुकूमत आई थी कि मैं अपने कपड़े बेचकर आटा सस्ता करूंगा। वो जाली जालब। कितना सस्ता किया, या कपड़े नहीं बिक पाए? आपने इन पर मेरा तबसरा आटा नहीं मिल रहा, ये जाली जालब है। अच्छा, हाँ, नहीं वो नज़में तो बड़ी वो ज़बरदस्त। जाली जालब है ना, वो जालब गरीबों का शेर था, ये उमरा के जालब। सही। और आखिरी तस्वीर जो है वो बैरिस्टर साहब के लिए ये शख्सियत वैसे ना आपको एक काम करना चाहिए, किसी भी तरीके से सारी हदें तोड़ के किसी तरह इनके लीडर की तस्वीर लगाएं ताकि ये जो मैं है आपको सबसे इंटरेस्टिंग तस्वीर, ताकि इनकी सबसे ज़बान पे कुछ तो इंटरेस्टिंग मिठास तस्वीर आए। अब आप शहजादे सब की जो है, तस्वीर नहीं लगाई अब आप आपने। सब के सब जमहूरियत कैमरे में की तरफ शहजादे को मांग देखें। रहे। सबसे इंटरेस्टिंग तस्वीर इस वक्त डिस्प्ले पर आने लगी है। बैरिस्टर साद रसूल साहब, इन शख्सियत के बारे में आपका क्या तबसरा है? मेरा ख्याल है पाकिस्तान को बहुत सारी बातों के अंदर कुछ इकट्ठे होने की ज़रूरत है, ख्वाह वो हमारी सिक्योरिटी पॉलिसी हो, इकोनॉमिक पॉलिसी हो, फॉरेन पॉलिसी हो, पॉलिटिकल कुछ मामलात हों, और पाकिस्तान को इकट्ठा करने के लिए जो भी रास्ता आप आगे को चलाएंगे उसके अंदर इनका एक रोल है। जितने अच्छे तरीके से, मौसर तरीके से सब मिल बैठ के उस रोल को एक्सेप्ट कर लें और आगे चलें, तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा। जगह पहचानते हैं फैसल चौधरी साहब? शख्सियत भी पहचानते हैं? वो नज़रिया, वो ख्वाब, वो तहरीक जिसको अडयाले की बुलंद बाला दीवारें भी कैद नहीं कर सकी और पाकिस्तान के हर दिल में वो धड़क रहा है। सही। और शैला रज़ा साहिबा, आपका तबसरा दरकार है ये। मुझे वैसे पता नहीं था, लेकिन वो वही है जो उन्होंने दूसरे के लिए सोचा था, नेक्स्ट स्टॉप अडियाला। नेक्स्ट स्टॉप अडियाला। तो आप वैसे ये जो तस्वीर चलाने के ऊपर ममानियत है, आप हुकूमत आपके वोटों पर कायम है, कुछ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर आप लोग एतराज़ करते हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी बिल्कुल ने उसी तरह है जैसे नवाज शरीफ साहब पे ममानियत थी, वही वो कर रहे हैं, वही ये कर रहे हैं। वैसी ही ममानियत है। नेक्स्ट स्टॉप अडियाला वो इनकी अपने लिए मजबूरियां गा चुके हैं। थे। मेरी इनके तो नहीं सदर है, साहब कहते हैं मजबूरी है, हम इनकी मजबूरी को समझते हैं। मेरी तो कोई मजबूरी बड़ी नहीं है, लेकिन ज़रूरी जब है। साद रसूल साहब कह हुकूमत रहे हैं में ना रहना कि ज़रूरी चार्टर है। ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए, तो किसने रिफ्यूज किया था? फिर चार्टर ऑफ इकोनॉमी किसने क्या? किया था? चार्टर ऑफ इकोनॉमी इंतकाम है कि पे फ्रांस कौन में आया हमारे था? महल हैं, मत कौन पूछो। आया एवन था? फील्ड की जायदाद है, मत पूछो। तो गरीब का नुमाइंदा तो पूछेगा कि बाबू पैसे कितों आए। सही जनाब। आपका वक्त जो नुमाइंदा है गरीब वो का था।
वक्त जो है वो ख़त्म हो गया आपका है। नुमाइंदा गरीब का था, शैला तरीन शैला का रज़ा साहिबा, ऑप्शन था गोद से फिसल गया तो रो रहे हैं, गरीब शैला रज़ा गोद से साहिबा, फिसल गए तो रो रहे हैं। शैला रज़ा साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया। फैसल चौधरी, बैरिस्टर साद रसूल साहब, आप तमाम अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया। और आखिर में एक मरतबा फिर तमाम देखने और सुनने वालों को ईद मुबारक। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।